प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नमाजी औरत और उसके जालिम शौहर का वाकया सुनाने वाले हैं। नमाजी औरत को मारने वाले शौहर का अंजाम क्या हुआ, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारी आज की वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले तमाम नए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबाते चलें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बनी इसराइल में एक नमाजी औरत रहा करती थी। वो औरत बहुत ज्यादा इबादत गुजार थी। वो नेक परहेजगार नमाजी औरत थी। उसके दिल में ईमान की रोशनी भरी हुई थी, लेकिन उसका शौहर बड़ा ही जालिम आदमी था। वो इतना जाबिर, इतना जालिम, इतना सरकश और इतना नाफरमान कि वो बहुत बड़ा शैतान था कि बीवी को हमेशा वो नमाज पढ़ने से रोकता। अगर उसकी बीवी नमाज पढ़ रही होती तो वो उसको इतना मारता कि वो बदहाल हो जाती थी। लेकिन अल्लाह ताला की वो नेक बंदी वो नमाजों से बहुत मोहब्बत करती थी और किसी भी हाल में नमाज को छोड़ने के लिए वो तैयार नहीं थी। शौहर उससे कहता कि मैं तेरा शौहर हूं, तू मेरे आगे सजदा नहीं करती, तू न जाने किसके सामने अपने सर को झुकाती है। जब भी मैं घर में आता हूं मैं तुझे नमाज पढ़ता हुआ देखता हूं, तो क्यों आखिर इतनी इबादत करती है? तो वो औरत कहती, आप मेरे साथ कुछ भी कर लें लेकिन मैं नमाज पढ़ना नहीं छोड़ सकती हूं। आप कुछ भी कर लें, चाहे मुझे जान से मार डालें, मैं नमाज नहीं छोड़ सकती हूं, क्योंकि नमाज बहुत सारी बुराइयों से रोकती है। बल्कि मैं तो आपको भी मशवरा देती हूं, आप भी मेरे साथ मिलकर नमाज को पढ़ा करें। नमाज बीमारियों से बचाती है। नमाजियों पर परवरदिगार आलम की रहमत नाजिल होती है। ये सुनकर वो शौहर कहता, तुमको अगर नमाज पढ़नी है तो तुम पढ़ो, लेकिन मुझे मशवरा देने की कोशिश मत करो। अब वो आदमी अपनी बीवी की इस आदत से बेजार हो चुका था और वो किसी भी सूरत में नमाज छोड़ने को तैयार नहीं थी। यहां तक कि वो मेरी बात भी नहीं मानती। तो जालिम शौहर ने एक चाल चली और सोचा, इसको ऐसा काम देता हूं कि ये पूरा दिन उस काम में मसरूफ हो जाएगी और नमाज पढ़ने का इसी मौका ही नहीं मिलेगा। अब उसने अपनी बीवी के पास आकर कहा, मैं तुम्हें कुछ माल दे रहा हूं, इसमें मेरे बहुत से कीमती मोती हैं, तुम इनको घर में किसी महफूज जगह पर रख दो। जब भी मैं तुमसे मांगूंगा तुम फौरन ये लाकर मुझे दे देना। हाँ, ये बात याद रखना, जिस वक्त भी मैं तुमसे ये माल मांगूं फौरन उसी वक्त मुझे लाकर ये माल लौटा देना। बीवी ने शौहर की बात सुनकर कहा, मैं इसे किसी महफूज जगह पर रख देती हूं। अल्लाह ताला की हिफाजत में ये महफूज रहेगा, कोई भी इसको हाथ नहीं लगा सकेगा। वो आदमी अल्लाह ताला का नाम सुनकर और ज्यादा जल भुन गया और कहने लगा, हर वक्त अल्लाह अल्लाह करती रहती है, अब तुझे पता चलेगा कि मैं तेरे साथ क्या करने वाला हूं। उसने उस जगह को देख लिया जहां पर बीवी ने उस माल को रखा था। इसके बाद जब उसकी बीवी नमाज अदा कर रही थी तो उसने फौरन वो पोटली निकाल ली। उस वक्त वो नमाज पढ़ने में मसरूफ थी, उसका ध्यान वहां नहीं गया। उस जालिम आदमी ने उस पोटली को निकाल लिया और दरिया के पास ले जाकर उस पोटली को दरिया में फेंक दिया। उस पोटली में दो बड़े बड़े कीमती मोती थे, बाकी उसमें पत्थर भरे हुए थे। अब क्योंकि वो बहुत अमीर आदमी था, उसके लिए दो मोती खराब होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। फिर वो घर आकर अपनी बीवी से कहने लगा, जरा मुझे वो पोटली दे दो, मेरे मोतियों वाली, मुझे बहुत जरूरी काम है। तो बीवी उस वक्त वजू कर रही थी। उसने कहा, अभी तुम नमाज नहीं पढ़ोगी, पहले जाकर मेरा ये काम करो। वो औरत गई और ढूंढने लगी, लेकिन वहां उसे वो पोटली नजर नहीं आई। अब परेशान होकर जब वो शौहर के पास वापस आई और कहा, जिस जगह पर मैंने वो मोती रखे थे उस जगह पर वो मोती मौजूद नहीं है। ये सुनते ही वो चीखने लगा, चिल्लाने लगा और जोर जोर से अपनी बीवी को मारने लगा। तो ये हर वक्त जो नमाज पढ़ती रहती है ना, तेरी तवज्जो हट गई इन कामों से, तू घर के कोई काम नहीं कर सकती, तू बस इबादत करती रहती है। मुझे नहीं पता तू पूरा दिन लगा या पूरी रात लगा, मुझे मेरी वो पोटली वापस चाहिए, मुझे मेरे वो मोती चाहिए। और कान खोलकर सुन ले कि तू मुझे नमाज पढ़ती हुई अब नजर नहीं आनी चाहिए। अब मुझे बहुत जोर से भूख लग रही है, बता तूने आज क्या बनाया है। बीवी ने जो कुछ बनाया था वो देने लगी तो जालिम आदमी ने कहा, मुझे ये नहीं खाना है, मैं बाजार से मछली लेकर आता हूं,
تو وہ مچھلی پکائے گی، اس کے بعد وہ بازار چلا گیا۔ اب آپ اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیے، نماز سے روک رہا ہے، اللہ کی عبادت کرنے سے منع کر رہا ہے۔ جس دریا میں اس نے وہ موتی پھینکے تھے، ان موتیوں کو اللہ کے حکم سے ایک پیاری سی مچھلی نے نگل لیا۔ اس مچھلی کو ایک مچھوارے نے اپنے جال میں پکڑ لیا۔ جب وہ بازار میں بکنے کے لیے آئی تو آپ سنیں کہ کیا ہوا۔ یہ اتفاق نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے۔ وہی مچھلی اس کے شوہر نے خریدی اور جب پکانے کے لیے گھر لے کر آیا تو اس کی بیوی اس کے آنے سے پہلے پہلے نماز کو ادا کر چکی تھی، کیونکہ وہ نیک عورت کسی بھی صورت میں نماز کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ اب اس کا شوہر مچھلی لے کر گھر آیا تو بیوی کو حکم دیا، کیا ہوا؟ کیا اس پوٹلی کا کوئی پتہ چلا؟ کیا وہ پوٹلی ملی؟ تو اس نے کہا، نہیں، مجھے وہ پوٹلی نہیں ملی۔ ظالم شوہر نے کہا، تو کیا کر رہی تھی اس وقت سے؟ اب ایک کام کر، پہلے میرے لیے کھانا پکا۔ یہ مچھلی میں لے کر آیا ہوں، اس مچھلی کو کاٹ، اس کو پکا کر مجھے کھانا کھلا۔ اب اس نیک عورت نے اس مچھلی کو پکانے کے لیے جب مچھلی کے پیٹ کو چاک کیا تو کیا دیکھتی ہے کہ وہی مال، وہ پوٹلی جس میں موتی تھے، وہ مچھلی کے پیٹ کے اندر سے برآمد ہوئی، یعنی وہ مچھلی کے اندر سے نکلی۔ یہ دیکھ کر اب وہ ظالم شخص عبرت حاصل کرنے کے بجائے، یہ ماننے کے بجائے کہ ضرور ایک طاقت ہے جس نے میری اس نیک بیوی کی مدد کی ہے، یہ کچھ نہیں سوچا بلکہ جس تندور میں وہ نیک عورت روٹیاں پکایا کرتی تھی اسے لے جا کر تندور میں یہ کہہ کر پھینک دیا، نہیں، تو نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا، تو نے ہی یہ موتی والی پوٹلی چھپا لی ہوگی، تو نے ہی یہ سب کچھ کیا ہوگا، تو بہت چالاک ہے۔ اب وہ اللہ کی بندی جب تندور میں گر رہی تھی تو اس نے بارگاہ الہی میں التجا کی، اے میرے پیارے اللہ، میں ہمیشہ تیری عبادت کرتی ہوں، اس بات کا مجھے کوئی غرور نہیں ہے۔ اے اللہ، میں نماز پڑھتی ہوں جبکہ میرا شوہر مجھے روکتا رہتا ہے، آج اسی نماز کے صدقے میں اے اللہ میری لاج رکھ لے، اے اللہ مجھے اس آگ سے بچا لے، اے اللہ آج میری جان بچانے والا تیرے سوا کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس تندور کی آگ فوراً ٹھنڈی ہو گئی اور وہ نمازی عورت نماز کی برکت سے زندہ بچ گئی۔ دوسری طرف اس کا شوہر جو تھا، اس کو نہیں پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے اس عورت کے ساتھ۔ اندر جو مچھلی وہ تیار کر چکی تھی، اس مچھلی کو وہ مزے سے کھا رہا تھا اور سوچ رہا تھا، اچھا ہوا وہ عورت اب تک مر گئی ہوگی، جل گئی ہوگی، خاک ہو گئی ہوگی، اب میرے سامنے نماز پڑھتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی نیک بندی کو تو بچا لیا، لیکن اس آدمی کو سزا تو دینی تھی۔ جو مچھلی وہ کھا رہا تھا اس کا ایک کانٹا اس کے حلق میں پھنس گیا، اور وہ کانٹا ایسا اس کے حلق میں پھنسا کہ وہ ایک لمحے کے لیے بھی سانس نہیں لے سکا اور وہیں دم توڑ کر تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ یہاں پر وہ عورت نماز کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی قدرت سے بچ چکی تھی۔ جب وہ باہر آئی تو اپنے شوہر کو دیکھا کہ وہ مر چکا تھا۔ اسے بڑا افسوس ہوا کہ کاش اس نے میری بات کو مان لیا ہوتا، کاش یہ مجھ سے امتحان نہ لیتا تو اللہ تعالیٰ اس پر اس طرح عذاب نہ لاتا۔ اس نے مجھ سے نماز چھڑوانے کی کوشش کی، میری تو نماز نہیں چھوٹی، الٹا یہی جہنم کی آگ میں چلا گیا۔ اسی وقت اس نیک خاتون نے شکرانے کی 2 نفل نماز ادا کی کہ اللہ تیری عبادت میری کس کام آئی، تو نے واقعی میری لاج رکھ لی۔ اے اللہ تو واقعی اپنے بندوں کو بچاتا ہے جو تیری عبادت کرتے ہیں سچے دل سے، سچی نیت سے۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو سے آپ نے کیا سیکھا، کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں، اور آج کی ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ نے ہماری آج کی ویڈیو کو اب تک لائک نہیں کیا تو ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور آپ نے اسے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والے تمام نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اب ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں، انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔